कभी 5-6 साल में इतनी इंफॉर्मेटिव प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है हमें देखने को नहीं मिली जो स्मोक के वाले से आप कर रही हैं। तो मैडम 20 सितंबर 2020 को हुकूमत पाकिस्तान ने जो पेट्रोलियम मसनूआत बनाने वाली कंपनियां हैं उनको ये लिखा था कि वो यूरो 5 के लेवल का जो फ्यूल है उसको इस्तेमाल करें, लेकिन वो अभी तक नहीं हुआ क्योंकि 80% जो आलूदगी है उसका बाइस तो मोटर व्हीकल्स बनती हैं और वो पेट्रोलियम मसनूआत आपको पता नाकस है। और तीसरा सवाल मेरा ये है कि ये जो शॉप्स बंद हैं 8 बजे, ताजर परेशान हो रहे हैं, इस पर भी कुछ नजरसानी करें ताकि कारोबार 10 बजे तक हो सके लोगों का। फ्यूल की आपने बात की, मैंने उससे अभी तो यूरो 5 की आप बात कर रहे हैं, यूरो 2 पे कंप्लायंस नहीं है और उसको चेक करने की कोई मशीनरी मौजूद नहीं थी जिसमें हमने अब वो फ्यूल चेकिंग लैब्स की जो मैं आपको पहले बात बता चुकी हूँ वो होगी तो कंप्लायंस और जो फेडरल ये सब्जेक्ट है ओगरा का उनसे भी हमने कहा, लेकिन पहले यूरो 2 की कंप्लायंस को 100% करें तो इंशाल्लाह उसके आगे भी। एक चीज़ मैं भूल गई बताने के लिए कि अल्लाह का शुक्र है कि पिछले एक हफ्ते में जो एवरेज AQI रहा है वो 232 रहा है, 155 इस वक्त जो AQI मौजूद है लाहौर का, और कल 90 के ऊपर भी AQI गया है लाहौर का। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जिसका, और मैं कोई क्रेडिट नहीं ले रही, मैं किसी किस्म की कोई सब्ज़ बाग नहीं दिखाना चाहती। ये एटमॉस्फेरिक कंडीशंस, हमारी मेहनत, आपकी मेहनत, लाहौर की सेंसिटिविटी टूवर्ड्स स्मॉग, ये तमाम चीज़ें उस चीज़ का नतीजा है। एटमॉस्फेरिक कंडीशंस का इसमें रोल है, EPA की कारकर्दगी का रोल है, वज़ीर आला पंजाब की क़यादत इसमें हर रोज़ स्मॉग की एक अपडेट लेती हैं, हर रोज़ उसके ऊपर हमारी सुबह सबसे पहले सुबह स्मॉग रिव्यू वज़ीर आला पंजाब लेती हैं जिसमें पूरी मैं पिछले दिन की उनको जो काम हुए होते हैं उनके बारे में ब्रीफ करती हूँ। आज भी उनकी मीटिंग स्मॉग रिलेटेड 3 मीटिंग्स थी क्योंकि ये एक चीज़ है जिसके पीछे पूरी पंजाब गवर्नमेंट और पूरा इस वक्त पाकिस्तान और लाहौर और आप सब पड़े हुए हैं और इसी तरह हम लोग इसके पीछे इंशाल्लाह पड़ेंगे तो ये इसको भगाना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, लाहौर हाई कोर्ट ने एक डिसीजन दिया है कि जो सर्दियों की छुट्टियां हैं उसके बाद तमाम निजी स्कूल्स जो हैं, मोस्टली जो निजी स्कूल्स हैं उनको बसें चलानी होगी वरना स्कूल्स को सील कर दिया जाएगा। प्राइवेट स्कूल्स ने इसके ऊपर काम भी शुरू कर दिया मगर वो कह रहे हैं कि ना तो सिटी ट्रैफिक पुलिस ने उनके साथ अभी तक कोई बैठ के कोई कमेटी बनी है। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हमारी जो ट्रैफिक पुलिस है, हमारी जो CTO हैं हमारा, उनकी मुतअद्दिद मीटिंग्स जो हैं वो स्कूल मैनेजमेंट के साथ भी हो चुकी हैं और हाई कोर्ट का ऑर्डर तो अब आया है। ये हम 4-5 महीने से स्कूल्स के साथ कार शेयरिंग के ऊपर, कार पूलिंग के ऊपर और बसेस का जो उनके साथ मामला है, ट्रैफिक जो ऑल्टरेशन और ट्रैफिक का जो फ़्लो है उसके ऊपर HSN कॉलेज के जो ऑन रिकॉर्ड ये मीटिंग सारी हो रही हैं और मैं लाहौर हाई कोर्ट का भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ इसमें कि उन्होंने भी बड़ी मावनत की, उन्होंने जो इसमें हमारी सताइश भी की, मैं उसमें भी, और जिस तरह उनकी टीम्स भी, मतलब ये देखें ये किसी अकेली हुकूमत का काम ही नहीं था, इसमें सब ने अपना रोल प्ले करना है। हमने स्कूल्स के साथ ना सिर्फ ट्रांसपोर्ट को टेकअप किया हुआ है बल्कि उनकी जो एक कैलेंडर, एनुअल कैलेंडर होता है लेसन प्लानिंग का, उस हद तक हम उनके साथ प्लानिंग कर रहे हैं और बसेस की, रूट्स की, और ख़ाली एलीट नहीं, इसमें प्लीज़ आप डिस्क्रिमिनेट नहीं करें। इसमें जो मिडिल क्लास स्कूल्स हैं उनकी जो लेवल ऑफ कंसंट्रेशन ऑफ पोल्यूशन है, क्योंकि वहाँ भी गाड़ियाँ, मोटर बाइक, वैन्स, सुजुकी बच्चों को लेकर जाती है, तो उनके साथ भी हमने बिला तफरीक, चाहे वो कोई भी एक सोशो इकोनॉमिक उसका स्कूल है, ये स्कूलों में कार, बस, वैन, कार पूलिंग का जो एक कल्चर है और जो निज़ाम है उसको फौरी तौर पर आते ही हमने इसको स्टार्ट किया था और इसमें पुलिस ने भी, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने भी और EPA ने भी उनको एंगेज किया हुआ है और जहां हम उनके लेसन प्लान्स, एनुअल्स, उसमें ये सारा, और ये सिर्फ स्कूल नहीं है, हमने इंडस्ट्री के साथ भी, हमने एग्रीकल्चर फार्मर्स के साथ भी, और हमने जो एजुकेशन मिनिस्ट्री ने कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ के साथ भी, क्योंकि ये जो सीजनल एलिमेंट है इसमें एक पूरी एनुअल प्लानिंग होनी पड़ेगी, वरना तो मैं ऐसे ही नी जर्क रिएक्शन के साथ ये बंद कर दो, वो ताला लगा दो, इसको खोल दो, लेकिन ये पूरे सारी स्टेक होल्डर एंगेजमेंट के साथ एनुअल प्लान्स के ऊपर काम हो रहा है। अच्छा, पीछे से ले लूँ फिर आपसे ले। आपके इक़दामात जो हैं पंजाब हुकूमत के वो यकीनी तौर पर काबिल सताइश है, लेकिन ये फरमाइएगा कि जो चाइना में एयर प्योरीफाइंग के हवाले से इक़दामात होते हैं, क्या उस टावर्स लगते हैं, उस हवाले से कोई हुकूमत पंजाब प्लान रखती है या नहीं,
اور دوسرا یہ بتائیے گا جو وہیکل سرٹیفکیشن کی آپ نے بات کیا اس پہ کوئی ایک نئی دہاڑی ساز کو کمپنی تو نہیں جنریٹ ہو جائے گی اس میں؟ مطلب آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں کیا ہوتا ہے جو 8 بجے کی وہ پابندی ہے اس میں بھی پولیس بھی یہی کہہ رہی ہے. دیکھیں پولیس کو میں اپریشیٹ کرنا چاہوں گی. ہم نیگیٹو باتیں تو بہت کرتے ہیں لیکن وہ دن رات سڑکوں کے اوپر ہیں. اور میں یہ نہیں کہہ رہی کہ کوئی ایلیمنٹس ہو سکتے ہیں, میں کسی قسم کا کوئی اس شعبے کو چیلنج نہیں کر رہی, لیکن بہت محنت کی ہے ٹریفک پولیس نے بھی, انفورسمنٹ میں بھی, سرویلنس میں بھی اور ہینڈ ہولڈنگ کے اندر بھی. اور کوئی یہ اگر جو آپ نے بات کی ہے کمپنی اگر میں نے کھولنی ہوتی تو ہم ٹینڈر کر کے پرائیویٹ ورکشاپس کو 50 ورکشاپس کو انڈیپینڈنٹلی ہم نے اس پروسیس کا حصہ بنایا ہے. اور ایک ٹرانسپیرنٹ اس کی ویجیلنس میں آپ کو بتاتی ہوں اس کا کیا نظام ہوگا. بڑا ٹرانسپیرنٹ نظام ہے, QR کوڈڈ ہوں گی. ان کا جو سرٹیفیکیشن ہوگی وہ QR کوڈڈ ہوگی کہ اگر کوئی گاڑی دھواں دیتے پکڑی جائے تو جو اس کے اوپر QR کوڈ لگا ہوگا اس سے پتہ چلے گا کہ یہ گاڑی دھواں دے رہی ہے, لیکن اس کو اس ورک شاپ نے جو اس سے لنکڈ ہوگی کہ اس ورک شاپ نے سرٹیفیکیشن دیا اور ہم اس کا لائسنس کینسل کریں گے. تو یہ ایک ایسے ہوا میں بات نہیں ہے, اس کا پورا نظام ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے متعارف کرایا گیا. کہ قائد اعظم انڈسٹریل ایریا جو ہے لاہور میں, وہاں پہ کافی ساری ابھی بھی ایسی انڈسٹریز ہیں جو کالا دھواں چھوڑ رہی ہیں. ایون آئی ایم رپورٹنگ کہ میں EPA کو یہ رپورٹ کرتی ہوں, جہاں میں دیکھتی ہوں کہ یہ انڈسٹری کالا دھواں چھوڑ رہی ہے میں وہ رپورٹ کر دیتی ہوں, لیکن ابھی تک جو ہے اس ایریا میں کوئی اتنے خاص اقدامات نظر نہیں آ رہے. دوسری بات کہ اسٹارٹنگ میں آپ نے تھوڑی سی پولیٹیکل گفتگو کی, اس کے اوپر ایک سوال ہے کہ جو KP کے امن و امان کی صورتحال ہے جو خرم میں ہو رہا ہے, تو صوبائی حکومت نے وہاں کی آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت سے انکار کر دیا. اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ آپ نے ہیڈ لائن وہ بنا دینی ہے جو میں نے یہاں بات کرنی ہے. اس کے لیے میں انشاءاللہ کل ایک پولیٹیکل پریس کانفرنس کروں گی. جو آپ نے بات کی امپورٹنٹ وہ کی آپ نے انڈسٹریل زون قائد اعظم کی, اس کے اوپر میں آپ کو 2 باتیں بتا دوں. ایک تو جتنی انڈسٹریل زونز پنجاب گورنمنٹ کے اندر کام کرتے ہیں اس کی فل سرویلنس اور ان کی انوائرمنٹل کنٹرول سسٹمز, ان کے EPA, ان کے انوائرمنٹل جو انوائرمنٹل اسیسمنٹس ہوتی ہیں ان کو ہم نے اینول کر دیا کہ اب ہر سال آپ کو, پہلے تو ہوتا تھا کہ جب آپ انڈسٹری لگا رہے ہیں اس کے بعد ایک دفعہ مل گئی انوائرمنٹل امپیکٹ اسیسمنٹ رپورٹ, سرٹیفیکیشن ہو گئی تو اس کے بعد کبھی کوئی واپس ہی نہیں گیا. ہم نے اب اینول اس کی پوری انسپیکشن ہوگی, اور خالی اینول نہیں ہوگی, ہماری EPA ٹیمز, ہماری EPA انڈسٹریل اسکواڈس, ہر سیکٹر کی الگ اسکواڈ ہوگی جیسے ٹرانسپورٹ کی ہے. اور اس طرح جو اندرون لاہور ہے اس کی انڈسٹری کا تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, مجھے بھی اب پتہ چلا ہے کہ جو چھوٹے چھوٹے محلوں میں 2-2 کمرے کے گھروں میں ان کے لیے ہم اس, اور یہ ایک کیس اسٹڈی ہے, انہوں نے چائنا کے پیوریفائر کی بات کی. چائنا نے اپنی سینٹرلائز جتنی بیجنگ میں انڈسٹری تھی اس کو اٹھا کے باہر کیا, باہر ان دا سینس اس کو اپنے شہر سے جگہ دی, ان کو تمام فیسیلیٹیٹ کیا, ان کو لونز دیے کہ وہ اپنی, ہم بھی اسی طرح وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہ ان کو ان انڈسٹریل پارکس میں, انڈسٹریل زونز میں پلگ اینڈ پلے کر کے ان کے شیڈز لگا کے, وہ وہی کام جو اپنے محلوں میں اپنے گھروں میں کر رہے ہیں وہ ایک نظام کے طریقے سے, جہاں پورا ان کا جو انوائرمنٹل ڈسچارج ہے جو اس کے اوپر پورا چیک ہو, پورا بیلنس کر کے اس کو ہم پھر سرٹیفائی کریں, تو وہ ہم کریں گے.